अस्सलाम वालेकुम। आज हम सीखेंगे कि वर्बल कम्युनिकेशन को कैसे बेहतर किया जा सकता है, कि जब आप किसी से बात कर रहे हों तो आप अपनी बात में कैसे असर ला सकते हैं। आप अपनी बात को इतना इफ़ेक्टिव कैसे कर सकते हैं कि आप जो चाह रहे हो आउटकम वो आपको मिल जाए। वर्बल कम्युनिकेशन में सबसे जो ज़रूरी चीज़ होती है वो होती है कि जिस टॉपिक पे आप बात कर रहे हो, जिस मुद्दे पे आप बात कर रहे हो, उस पे आपको ग्रिप होनी चाहिए। आप प्रॉपर रिसर्च करके समझ के जाओ। जैसे ही आपको पता होता है कि जो आप बोल रहे हो उसके बारे में आपको सब पता है, तो आपकी बॉडी लैंग्वेज बेहतर होती है। आपका आई कांटेक्ट, फेशियल एक्सप्रेशन, आपकी जो टोन है वो बेहतर हो जाती है। अब इसमें एक छोटी सी गलती होती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको लगता है ना कि मुझे सब पता है, वो कोशिश करते हैं कि मैं बस जल्दी जल्दी सब बता दूं, बल्कि मैं ज़रूरत से ज़्यादा बता जाते हैं और वो एक गलती कर जाते हैं, जिस गलती का नाम है ओवरफ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन। ओवरफ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन याद है, पढ़ा है मैंने कि ओवरफ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन, ज़रूरत से ज़्यादा बात कर जाना, ज़रूरत से ज़्यादा इंफॉर्मेशन कर जाना, दे जाना, ज़रूरत से ज़्यादा बोल जाना, ये आ जाता है ओवरफ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन। आपने ठंडा रहना है, कूल रहना है, काम रहना है, अल्फाज को एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप नहीं करना, अपनी पेस को रखना है, नॉर्मल रखना है, क्लैरिटी लेके आनी है। आप मुश्किल अंग्रेज़ी अल्फाज बोलने की ज़रूरत नहीं है, वो अल्फाज का चुनाव करें जिसका मतलब आपको पता है। आपकी बॉडी लैंग्वेज जो है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए। और अगर आपको बहुत कुछ पता है फिर भी उस सामने वाले बंदे को ध्यान से सुनें, उसकी पूरी बात को सुनें। ये मत सोचें कि जो कह रहा है मुझे पता है लिहाजा मुझे इसको सुनने की ज़रूरत नहीं है। आप अपना जवाब प्रिपेयर कर रहे होते हो जब वो बोल रहा होता है। जब आप इन चीज़ों को माइंड में रखते हैं तो आपकी वर्बल कम्युनिकेशन जो है वो बेहतर होना शुरू हो जाती है। एक बात। दूसरी बात, नर्वसनेस को कंट्रोल करें। अक्सर क्या होता है कि टॉपिक पे भी अच्छी ग्रिप होती है, जो काम आप अपना बताने जा रहे हो, इंटरव्यू देने जा रहे हो या कोई प्रोजेक्ट डिलीवर करने जा रहे हो, डेमो देने जा रहे हो, उस पे भी ग्रिप होती है, लेकिन सामने वाले बंदे से आप खामखा डरे हुए होते हो कि यार पता नहीं कोई गलती होगी तो क्या हो जाएगा, अगर मैंने कोई ज़्यादा बोल दिया तो क्या हो जाएगा, अगर इसको मेरी बात पसंद ना आई तो क्या हो जाएगा। इसका एक तरीका होता है। इसका तरीका ये होता है कि आप पहले ही देख लें कि यार जो होना है वो होना है। आपने अपनी बात ठीक तरीके से कम्युनिकेट करनी है। रिस्क अल्लाह ने देना है, इज़्ज़त ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में होती है। आप जाके अपना पॉइंट ऑफ व्यू कम्युनिकेट करें डरे बगैर। आप जाके ये मत सोचें कि यार मैं जो बोल रहा हूँ हर बात को तोलने की कोशिश करने की ज़रूरत नहीं है। आप ओवर कैलकुलेशन कर जाते हैं, ओवर थिंकिंग इसके अंदर आ जाती है जो आपको स्ट्रेस में डाल देती है। या आप जल्दी जल्दी कम्युनिकेट करने की कोशिश करते हैं। डोंट डू दिस। नर्वसनेस को कंट्रोल करें, कंसिक्वेंसेस को कैलकुलेट करें और अपनी बात को पूरे तरीके से कम्युनिकेट करें। और फिर जब आप अपनी बात कम्युनिकेट कर रहे हो तो एक और मसला होता है, तीसरा, वो ये होता है कि हमारा सारा ध्यान इस बात पे होता है कि हम क्या बात कर रहे हैं, क्या सिलेक्शन ऑफ वर्ड कर रहे हैं, क्या सिलेक्शन ऑफ वर्ड है, क्या बोलना है, कैसे बोलना है, किस पेस में बोलना है। इस दौरान हम सामने वाले को देखना भूल जाते हैं। ये ऐसा ही होता है जैसे एक अच्छा स्पीकर या अच्छा टीचर क्लास में खड़ा होता है, उस टीचर को सब्जेक्ट पे ग्रिप होती है। जब वो बोल रहा होता है तो अपनी ऑडियंस को देख रहा होता है कि क्या जो इनका फीडबैक, याद है टर्म पढ़ाई थी मैंने, फीडबैक, जो मेरी बात को वो इंटरप्रेट कर रहे हैं उनकी बॉडी लैंग्वेज से, उनके एक्सप्रेशन से, उनके आइज से, उनकी बॉडी मूवमेंट से, वो देखते हैं इनको समझ आ रही है नहीं आ रही। अगर समझ नहीं आ रही तो वो रीफ्रेज करता है, सामने वाले से पूछ लेता है कि क्या आपको मेरी बात, एम आई क्लियर, मैं आपको अपनी बात समझा पा रहा हूँ अदब से, अदरवाइज मैं आपको मज़ीद समझा देता हूँ। ये मत पूछें तुम्हें समझ आ रही है बात की है नहीं, आपने पूछना है क्या मैं अपनी बात समझा पा रहा हूँ। वो बंदा कहता है नहीं मुझे समझ नहीं आई, तो आप आगे से उसे ये नहीं कहते ओहो तुम्हें समझ नहीं, अच्छा मैं किसी दूसरे तरीके से तुम्हें समझाता हूँ। नहीं, आप कहते हैं सॉरी
میں شاید تمہیں صحیح طریقے سے سمجھا نہیں پایا, چلے میں اس طرح سے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. آپ کبھی اس طرح سے اگلے بندے کو نہیں کہتے ہاں بھی آئی سمجھ بات کی. نو, یو ڈونٹ ڈو دیٹ, یو ڈونٹ سے دیٹ ڈائریکٹلی. کسی کو ڈی ویلیو نہیں کرتے. تو آپ سامنے والے کے فیڈ بیک سسٹم پہ نظر رکھتے ہیں جب آپ کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اب یہ پریکٹس سے آتا ہے, بولنے سے آتا ہے. آپ کے بعد مائنڈ میں رکھیں کہ جو میں بات بول رہا ہوں اس کو سمجھ آ رہی ہے, نہیں سمجھ آ رہی تو سٹل طریقے کے ساتھ اپنے ورڈز کو ریفریز کریں, تھوڑی اور انفارمیشن ایڈ کریں. نہیں سمجھ آ رہی تھوڑی اور انفارمیشن ایڈ کریں, اس سے پوچھیں کہ تمہیں کیا سمجھ میں آئی, اس کا فیڈ بیک لیں, پھر اپنے آپ کو امپروو کریں اسی وقت اور پھر کمیونیکیٹ کریں. یہ سب پریکٹس سے آتا ہے. وربل کمیونیکیشن isn't about just telling. میں نے دیکھا ہے کچھ معذرت کے ساتھ کچھ ٹیچرز ہوتے ہیں جو کلاس کو پڑھا رہے ہوتے ہیں, وہ گھر سے سوچ کے آتے ہیں کہ آج میں نے یہ سلیبس ڈالنا ہے ان کے سر پہ, اور وہ آئیں گے اور ایک پریزنٹیشن کھولیں گے, پڑھاتے جائیں گے, ادھر نہیں دیکھنا کسی کے پلے کچھ پڑھ رہا ہے یا نہیں پڑھ رہا. بھائی ٹاپک پہ تو ان کی گرپ ہوتی ہے تھرو پاور پوائنٹ پریزنٹیشن, لیکن وہ سامنے والے کو نہیں دیکھ رہے, وہ سارا سلیبس ٹھونس کے چلے جاتے ہیں اور پھر بچہ اس کو انٹرپریٹ کرتا ہے. اب 100 بچوں میں سے 10 اس کو شاید صحیح سمجھیں گے, 90 شاید اس کو نہیں سمجھ پائیں گے. جو نہیں سمجھ پائیں گے ان کی زندگی کا, ان کے کریئر کا نقصان ہو جاتا, ڈیلز بریک ہو جاتی ہیں, رشتے بریک ہو جاتے ہیں. تو بولتے وقت سامنے والے کے فیڈ بیک کو رکھیں, نظر میں رکھیں, نروسنس کو کنٹرول کریں, ٹون میں کلیئرٹی لے کے آئیں, کامنس لے کے آئیں, اپنی پیس کو کنٹرول کریں, اوور فلو آف انفارمیشن نہ کریں, باڈی لینگویج ٹھیک رکھیں, آئی کانٹیکٹ رکھ کے بات کریں. آپ کو بات یوں نہیں کرنی آپ اس سے بات کر رہے ہو اور ادھر دیکھی جا رہے ہو, آپ سامنے والے سے بات کر رہے ہو اور کسی چیز سے کھیل رہے ہو, یا آپ سامنے والے سے بات کر رہے ہو یوں ہاتھ جوڑ کے اور ٹانگیں کٹھی کر کے یوں بیٹھے ہوئے ہو. باڈی لینگویج کو اوپن رکھیں تھوڑی. آئی ایم ٹاکنگ ٹو یو گائز نا, آلدو کہ میرے سامنے ایک کیمرہ ہے, بٹ میں اس کیمرے کے لینز میں سے دیکھ سکتا ہوں کہ کتنے ہزار لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں. آئی کین امیجن فرام ہیئر. تو جب میں بول رہا ہوتا ہوں لاسٹ ٹرک, میں سن بھی رہا ہوتا ہوں. آپ نے اکثر غور کیا ہوگا, آئی آلویز ٹرائی دیٹ, آئی ایم ناٹ اے پرفیکٹ پرسن بٹ آئی ٹرائی دیٹ. میں نے ایک ورڈ یوز کیا اوور فلو آف انفارمیشن, میں نے سنا اور سامنے والوں, کیونکہ ایمپتھی کی پریکٹس کرتا ہوں, تو میں نے دیکھا یار یہ ورڈ سمجھ میں نہیں آئے گا تو میں اس ورڈ کو توڑوں گا, اس کی کوئی گراس روٹ لیول ایگزامپل لے کے آؤں گا. کیوں؟ کیونکہ میں کیمرے کی اس طرف کی آڈینس کو امیجن کر رہا ہوں کہ جو میں الفاظ بولا ہے, جو میرا الفاظ میرے دماغ سے نکل کے میری زبان پہ آیا ہے, کیا یہ ورڈ دوسرے بندے کو سمجھ میں آئے گا؟ میں ادروائز نہیں تو میں اس کو توڑوں گا, ریفریز کروں گا. یہی ہم اے آئی کے لیکچرز میں کر رہے ہیں کہ ہم ورڈز کو توڑتے ہیں, انالوجیز بناتے ہیں, ایگزامپل دیتے ہیں, پھر اس کو دیتے ہیں. وربل کمیونیکیشن isn't about throwing everything on the other person. اس کو دیکھو, اس کے سمجھو, اس کا فیڈ بیک لو, اپنے الفاظ کو سنو, ٹون, کلیئرٹی, پیس, گرپ آن دا ٹاپک, اور جہاں کمیونیکیشن ہو جائے, میسج کمیونیکیٹ ہو جائے تو پھر ارد گرد کی باتیں مت کرو, ہیئر دیم آؤٹ, سنو ان کو, انڈرسٹینڈ کرو, اور پھر پرو ایکٹیولی اس کو آگے لے کے چلو. اور ایک لاسٹ پارٹ, always use positive words with a positive body language. For example, client آتا ہے, وہ کہتا ہے کہ یار میرا یہ کام کر دو, آپ اسے کہتے ہو I cannot do this. اب یہ کین ناٹ جو ہے وہ ٹیکنیکلی آپ صحیح بول رہے ہو لیکن نیگیٹو ورڈ ہے, ٹھیک ہے. آپ اس کی بجائے یہ کہہ سکتے ہو hey I'm sorry I won't be able to do this. نو, ڈفرینٹ چیز ہو گئی وہ, ٹھیک ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا. ایک کام آیا, آپ اسے کہتے ہیں یہ ہو ہی نہیں سکتا. اب اس کا دوسرا بہتر طریقہ یہ, وی کین ٹرائی دیٹ, تھوڑا مشکل لگتا ہے بٹ وی کین ٹرائی دیٹ. اب یہ ڈفرینٹ ہے. آلویز بی پازیٹیو. باڈی لینگویج سے ہم کیا کرتے ہیں, کوئی بندہ, سامنے والا بندہ بات کر رہا ہوتا ہے, وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ یار ہم یوں کریں گے, ہم یوں کریں گے, ہم یہ بنائیں گے, ہم وہ بنائیں گے. ہمیں لگتا ہے کہ نہیں بن سکے گا, ہم پتہ کیا کرتے ہیں, نہیں یار. وہ پہلے ہی سامنے والا بندہ ایک نیگیٹو اسٹیٹ آف مائنڈ میں چلا جاتا ہے ہماری نیگیٹو باڈی لینگویج دیکھ کر. ہم اکثر ایسا کرتے ہیں, یا ہم ایک سارکاسٹک اسمائل دیں گے, کیا باتیں کر رہے, دل میں بولیں گے, یا ہم غصے سے سائڈ پہ دیکھیں گے, یا ہم کلائنٹ سے کہیں گے اب یہ کیا بولا یار. یا ہم پیرنٹس کے ساتھ بھی کرتے ہیں, یار آ گیا, کچھ نہیں بولیں گے لیکن ایک نیگیٹو جیسچر دے دیں گے.
So always keep your body language positive. Always select पॉजिटिव कीवर्ड्स. फ्रीलांसिंग में एक लेक्चर मैं आपको दूंगा जिसके अंदर मैं सिलेक्शन ऑफ वर्ड्स बताऊंगा कि किस तरह से क्लाइंट को कम्युनिकेट करेंगे तो अच्छा होगा, कौन से सिलेक्शन ऑफ वर्ड जो है सही होती है, कौन से वर्ड कभी भी बिजनेस में यूज़ नहीं करने चाहिए. बट अभी आप इस पर रिसर्च करेंगे फर्दर, पॉजिटिव बॉडी लैंग्वेज क्या होती है, पॉजिटिव सिलेक्शन ऑफ वर्ड्स क्या होता है. इसके साथ आपकी वर्बल कम्युनिकेशन जो है वो बेहतर हो सकती है. एंड अबव ऑल स्पीक. अपनी वीडियोस को रिकॉर्ड करें, उनको सुनें, अपनी कम्युनिकेशन के बारे में अपने पीयर्स से, अपने दोस्तों से, कोलीग से फीडबैक लें. थोड़ी वीडियोस रिकॉर्ड करके पोस्ट मत करें, खुद सुनें, प्रैक्टिस करें, अच्छे स्पीकर्स को सुनें, अच्छे क्लाइंट्स को सुनें, अच्छा कंटेंट कंज्यूम करें, विजडम रखने वाले लोगों को सुनें, अच्छी किताबें पढ़ें. तो वो एग्जैक्टली जो सिलेक्शन ऑफ वर्ड है ये सबकॉन्शियस होनी चाहिए, तो आपकी कम्युनिकेशन बेहतर होती जाती है. आई होप कि इससे आपको फ़ायदा होगा अगर आपने फर्दर रिसर्च करके प्रैक्टिस शुरू की इंशाल्लाह. थैंक यू वेरी मच.